मजमून का उन्वान है बाकरा बीवी चाहिए। भाभी जी, आप मेरी शादी का इंतजाम कर दें, लेकिन एक शर्त है। वो क्या? लड़की बाकरा होनी चाहिए। ये पैराग्राफ लिया गया है बानो कुद्सिया के नॉवेल राजा गिद्ध से, सफा नंबर 366। बाकरा लड़की? बात आगे बढ़ाने से पहले लफ्ज बाकरा को देख लेते हैं। मुतरादफात की फहरिस्त देखिए। अनछेड़, चीराबंद, बिन ब्याही, गुंचा नाशगुफ्ता, दोशीजा। अरे इन मुश्किल अल्फाज में उलझे नहीं, हम बताए देते हैं। मफहूम आम में वो लड़की जो शादी से पहले कभी जिनसी अमल से ना गुजरी हो और उसकी जिंदगी में आने वाला पहला मर्द उसका शौहर हो। नॉवेल में ये फरमाइश करने वाला किरदार कयूम, सीमी शाह नामी क्लास फेलो, आबदा नामी कजन और अमतुल नामी तवाइफ से बहुत बार जिनसी ताल्लुकात कायम कर चुका है, लेकिन फिर भी चाहता है बाकरा बीवी। क्या कहिए सिवाय इसके कि अनोखा लाडला खिलन को मांगे चांद। हमारे माशरे में ये सोच आज भी इसी शक्ल में मौजूद है। एक बच्ची का ऐसा सवाल हम तक आ पहुंचा है जिसकी तपिश रूह को सुलगाती है। हमारे खानदान में शादी के अगले दिन सफेद कपड़ा जिस पर लड़की के कंवारपन का सबूत हो मांगा जाता है। मैं बहुत खौफजदा हूं, अगर सफेद कपड़े पर कोई दाग ना लगा तो मैं क्या करूंगी। क्यों, आखिर क्यों, हम चिल्ला उठते हैं। कोई जवाब नहीं मिलता। क्या कहें हम? अजुर्दा होते हुए हम सोचते हैं। औरत के बाकरा होने का सबूत मर्द को चाहिए और मर्द के कंवारे होने का सबूत? क्या इस बारे में कभी कोई सवाल उठाएगा? क्या कभी कोई दानिश्वर इस पर भी नॉवेल लिखेगा? नहीं, जरूरत नहीं है, इसलिए कि मर्द को ऐसी हर आजमाइश और पैमाने से मुबर्रा समझा जाता है। वो हाकिम है सो सात खून भी माफ, औरत लौंडी है सो अनछुआ होने का सर्टिफिकेट चाहिए। उस बच्ची का सवाल फिर याद आ जाता है। कैसा नीच खानदान है जो बेटे की तरफ से आंखें बंद रखते हुए बहू की जात बीच चौराहे में जेरे बहस ला रहा है, और वो भी एक ऐसे मामले पर जिसकी तिब्बी तौर पर कोई हैसियत ही नहीं। समझ लीजिए कि ऐसे खानदान में औरत की शादी करना शादी नहीं, यौमे हिसाब है, जहां पहली रात ही औरत को पुले सिरात से गुजरना है और अगली सुबह सफेद चादर पर खून के कुछ धब्बे तय करेंगे कि दुल्हन इज्जत के काबिल है भी कि नहीं। अब तो थक के हम कहते हैं कि लानत भेजो ऐसी शादी पर और ऐसी रसूमात पर, जहां औरत जीती जागती इंसान की बजाय ऐसी मीजान में तोली जाती है जहां उसके होने या ना होने का फैसला एक झिल्ली और खून के कुछ धब्बों से लगाया जाता है। पर्दा बकारत या हाइमन हमें तो इंतहाई मनहूस लगती है जब भी इसका जिक्र सुने। एक ठंडी सांस भर के रह जाते हैं जब कभी मायना करते हुए नजर आ जाए, फिर आंखें फाड़ फाड़ कर दोबारा देखते हुए सोचते हैं कि क्या मकाम पाया है इस 1 इंच की बेशक्ल बेवुक्कत झिल्ली ने कि औरत का मकाम इसके होने या ना होने से तय पाता है। कुछ साहिबाने दानिश के ख्याल में शायद हाइमन वजाइना में उस ओहदे पर फायज है जैसे किसी बोतल का ढक्कन या डब्बे के ऊपर बंधा हुआ रिबन। भाभी कहने लगी, बिल्कुल बाकरा बइस्मत लड़की है जैसी तुम्हें दरकार है, बिल्कुल वैसी। वो डब्बे में पैक है पूरी तरह, तुम ही उसका रिबन खोलोगे पहली बार। पढ़ी लिखी तो खैर ज्यादा नहीं, लेकिन खूबसूरत बहुत है। ये भी राजा गिद्ध का पैराग्राफ है, सफा नंबर 388। बानो कुद्सिया ने तो शायद हाइमन से मुतल्लिक कुछ तहकीक नहीं की, लेकिन चलिए हम ही बताए देते हैं कि हाइमन या पर्दा बकारत है क्या। वजाइना
رحم تک جانے والی ایک تنگ نالی ہے جو تقریباً 10 سینٹی میٹر یا 4 انچ لمبی ہوتی ہے۔ یہ نالی پیشاب اور پخانے کی درمیانی جگہ پر باہر کی طرف کھلتی ہے۔ نالی کا منہ بند نہیں ہوتا جیسا کہ عام طور پر سمجھا جاتا ہے، اسی لیے ماہواری کا خون شادی سے پہلے بھی آسانی سے خارج ہوتا ہے۔ وجائنا کے سوراخ سے 1 انچ اندر ایک باریک سی جھلی پائی جاتی ہے جسے ہائمن یا پردہ بکارت کہا جاتا ہے۔ ابتدائی چاند کی شکل جیسی جھلی جس کی کوئی افادیت یا مقصد نہیں، بالکل ویسے ہی جیسے اپینڈکس جسم میں پایا تو جاتا ہے لیکن ہے ایک عضو معطل۔ پردہ بکارت کی ماہیت اور حجم کسی بھی 2 عورتوں میں ایک جیسا نہیں ہوتا۔ جیسے آنکھیں، ناک اور دہانہ ہر انسان کا اپنے جسم کے لحاظ سے مختلف ہوتا ہے، پردہ بکارت بھی انتہائی نرم و نازک، باریک اور مختصر بھی ہو سکتا ہے اور سخت بھی۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ پردہ سرے سے موجود ہی نہیں ہوتا، لیکن جو بھی ہو ایک بات لازم ہے کہ نارمل پردہ وجائنا کو بند نہیں کرتا۔ عام طور پر خیال کیا جاتا ہے کہ وہ عورت جو پہلی بار جنسی عمل سے گزرے گی اس کا پردہ بکارت پھٹنے سے خون نکلے گا اور یہ اس کے کنوارپن اور پاکیزگی کا ایک ثبوت ہوگا۔ عرض کرتے چلیں کہ ہرگز ضروری نہیں کہ پردہ بکارت پہلی دفعہ پھٹنے سے خون کا اخراج ہو۔ جھلی اگر بہت نرم ہوگی تو پھٹنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی۔ پھر یہ بھی ممکن ہے کہ یہ جنسی عمل سے پہلے ہی کسی اور سرگرمی میں پھٹ جائے، جیسے گھڑ سواری، جمناسٹک اور مختلف اقسام کی جسمانی سرگرمیاں۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ پردہ بکارت موجود ہی نہ ہو، یعنی وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا۔ لیکن کون دھرتا ہے ان معلومات پر کان؟ یہ ایسے مردوں کا معاشرہ ہے جن کے حواس اور دانش پر مہر لگی ہوئی ہے۔ پھر عورت کیا کرے جب اس کے لیے نہ نظام بدلتا ہے، نہ خیالات، نہ معاشرہ اور نہ مرد؟ کچھ مہربانوں کے خیال میں وہ کرنا چاہیے جو روم میں رہنے والے کرتے ہیں، یعنی جیسا دیس ویسا بھیس۔ ڈر ڈر کر زندہ رہنے کی بجائے عقل استعمال کی جائے اور عقل کے اندوں کو اسی سے ہانکا بھی جائے۔ تو سن لیجئے خوشخبری کہ مصنوعی ہائمن پیک بازار میں آ چکا ہے اور ایمیزون پر دھڑا دھڑ بک رہا ہے۔ اس کے لوازمات میں ایک ایسا کیپسول بھی شامل ہے جو وجائنا میں رکھا جاتا ہے اور جنسی سرگرمی کے بعد خون کا اخراج ہوتا ہے۔ جس بھی حکیم جالینوس نے یہ بنایا ہے اس نے ایشیائی معاشروں میں عورت کی تذلیل روکنے کا خوب بندوبست کیا ہے۔ اب اس پیک کی مدد سے ہائمن پھٹے گی، سفید چادر پر سرخ دھبے لگیں گے اور ڈھول کی تھاپ پر برادری میں اعلان ہوگا، مبارک سلامت، لڑکی باکرا ہے۔